बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नशरियात में एक बार फिर खुश आमदेद कहते हैं। आप सबकी दुआओं की ज़रूरत है। गले में ज़रा कुछ खस्तगी ऐसी वजह से ज़रा नशरियात का इब्तदाई हिस्सा कुछ मुतासिर हुआ, लेकिन अब देखते हैं कि किस तरह सूरत हाल आगे बढ़ती है। इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा। जनाब क़िबला मुफ्ती सुहेल अहमदी साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। खैरियत से ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आपको सेहत कामिल आजिला अता फरमाए। नज़र भी लग जाती है, अच्छे भी लग रहे हैं आप। हाँ। अल्लाह ताला नज़र बस से महफूज व मामून फरमाए। आमीन इंशाअल्लाह। बिल्कुल फिक्र न करें, आपके साथ दुआएं बहुत हैं। जज़ाकल्लाह। बहुत जल्द इंशाअल्लाह आपकी आवाज़ बिल्कुल सही हो जाएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह करे इंशाअल्लाह। आपसे दुआओं की ज़रूरत है। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। तो क़िबला मैं ये बस और कुछ ज़रा मुझे पैगामात भी आए, मैं शुक्रगुज़ार हूँ। मुल्तमिस से दुआ हूँ आप सब लोगों से। कोशिश करते हैं इंशाअल्लाह और नशरियात का ज़रा सिलसिला आगे बढ़ाने की इंशाअल्लाह। मैं सवाल की तरफ आता हूँ डायरेक्ट। फराज अलवी साहब लाहौर से पूछ रहे हैं कि वालिदैन तमाम ज़िंदगी बच्चों को पालते हैं, वही बच्चे बड़े होकर वालिदैन को संभालने में मुश्किल महसूस करते हैं, तो कोई ऐसी दुआ सिखा दें कि अल्लाह मुझे बस अपने बुढ़ापे में किसी का मोहताज ना करे अपने अलावा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। वसीम भाई, ये जो मामला है जी वालिदैन का, ये तकरीबन हर दूसरे घर में ये सुनने को मिलता है। हाँ। कि वालिदैन ख़ास तौर पर जब बुढ़ापे को पहुंच जाते हैं, हाँ। तो फिर औलाद उनको बिल्कुल पूछती नहीं है। और इत्तेफाक की बात है कि मेरे ख्याल में कल ही हम बात कर रहे थे कि वालिदैन को वक्त की ज़रूरत होती है। कल ही बात हो रही, बिल्कुल। आपके पैसों की ज़रूरत नहीं होती, वक्त की ज़रूरत होती है। और औलाद टाइम देने को तैयार नहीं होती कि बाबा मम्मा मेरे पास टाइम नहीं है, सब कुछ है, टाइम नहीं है। याद रखें कि वो माँ कि जिसने आपको 9 महीने पेट में रखा, फिर इतनी सोबतें झेल कर आपकी पैदाइश, फिर उसके बाद आपको फीड करना। हाँ। फिर जिस वक्त वसीम भाई कोई भी आपकी बात नहीं समझता, हाँ। आप तो तोतले अंदाज में बोलते हैं, लेकिन माँ बाप समझ रहे होते हैं। हाँ। और ये माँ बाप इतनी अजीब व गरीब मखलूक है ना। हाँ। यानी भाई अपने भाई को बाज़ औक़ात आगे बढ़ते देख कर हसद में मुब्तला हो जाता है। अच्छा, 2 अहबाब किसी को आगे बढ़ते देखकर बुग़्ज़ व इनाद रखते हैं, लेकिन ये वाहिद दुनिया की मखलूक है ना कि जो अपनी औलाद को अपने से आगे देखकर और दुआएं हमेशा खुशी होती है और दुआएं हमेशा खुश होते हैं। मैं पीछे रह जाऊं, ये आगे चला जाए। जी। मैं आपको एक बात अर्ज़ करूं, आप अपने वालिद से मिलते होंगे, वालिदा से मिलते होंगे, तो कितनी दुआएं आपको मिलती होंगी। और मैं तो आपके वालिद साहब को जानता भी हूँ, यानी बड़े शफीक आदमी और दुआएं देने वाले आदमी, वो हमें दुआएं देते हैं, तो आपको कितनी दुआएं देते होंगे वो। तो ये दुआ होती है जो औलाद को खड़ा करती है। मैं कहता हूँ कि औलाद के सबसे बड़े जो पीर है ना, हाँ। उनके वालिदैन हैं। उनसे दुआएं लें, और इनसे दुआएं लेना जितना आसान है, इतना किसी और से दुआएं लेना आसान नहीं है। क्या बात है। आप किसी पर एहसान करो, वो दुआ देगा। अरे इनसे मुलाकात करो ना, सलाम करने के लिए जाओ, पाँव चूमो, हाथ चूमो, जा बेटा अल्लाह ताला तेरा भला करे। तेरी सारी क़िबला सॉरी बात कर रहा हूँ, ओल्ड एज हाउस में ऐसे वालिदैन भी देखे जिनके बच्चे उनको धत्कार के छोड़ गए, वो वहीं पर बैठ के दास्तान सुना रहे होते हैं कि मेरे बेटे ने मेरे साथ ये किया। और फिर पूछा कि अम्मा अब क्या करती हो, वो कहने लगे बस उसके लिए दुआ करती हूँ, पता नहीं मजबूर होगा अल्लाह ताला उसके लिए आसानी है। मैं हैरान हो गया, मतलब नाफरमान बेटा होता है ना, माँ उसको भी दुआएं दे रही होती है, बाप उसको भी दुआएं दे रहा होता है, ऊपर से नाराज भी होगा, अंदर से दुआएं दे रहा होगा कि मेरी औलाद है, मेरा खून है। इसीलिए सूरह बनु इसराइल की आयत नंबर 23 और 24 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया कि जब इनमें से दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाएं या एक बुढ़ापे को पहुंच जाए ना, तो फला तकुल लहुमा उफ वला तनहरहुमा, न झड़कना, और सबसे बेजारी का जो हल्का कलमा है ना उफ, वो भी देखो मुंह पर ना लाना, कहीं उनका दिल डूब ना जाए, दिल दुख ना जाए। वकुल लहुमा कौलन करीमा, तो मौला तू बता कैसे बात की जाए। तो फरमाया बुढ़ापा है ना, वो तुमसे ऐसी बात कर भी जाएंगे,
ڈانٹ ڈپٹ بھی کر دیں گے، ہمیشہ نرمی والی بات کرنا، ہمیشہ نرمی والی، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کرنا کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے میرے رب جس طرح انہوں نے مجھے بچپن میں محبت سے پالا تو ان دونوں پر رحم فرما۔ تو میں اس میں ایک اور بات بھی عرض کروں گا، کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی سزا دنیا میں بھی ملتی ہے، ان گناہوں میں سے ایک گناہ والدین کی نافرمانی ہے۔ اللہ اکبر۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد آپ کے ساتھ صحیح رہے تو خدا کے واسطے اپنے والدین کی خدمت کریں۔ اور میں یہاں پر یہ کہوں گا ان بھائی کو کہ آپ فکر نہ کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کسی کا محتاج نہیں ہونے دے گا۔ اللہ رب العالمین آپ کو ہمیشہ اپنا محتاج فرمائے، آپ کو بھی، آپ کی اگر وائف ہیں ان کو بھی اللہ رب العالمین اپنا محتاج فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی اولاد کو آپ کا فرما بردار بنائے۔ میں جو دعا بتا رہا ہوں یہ جامع صغیر جلد نمبر 1 کی دعا ہے، اور بڑی پیاری دعا ہے۔ میں اکثر کہتا ہوں ہم آئیں بائیں شائیں نہیں کرتے وسیم بھائی، حضور نبی کریم علیہ السلام کی بتائی ہوئی دعا بتاتے ہیں کہ نبی علیہ السلام سے جڑ کر آپ کا بیڑا پار ہو جائے۔ تو یہ دعا، اللہم اجعل اوسع رزقک علی عند کبر سنی وانقطاع عمری، اے اللہ تو میری روزی کو کشادہ کر دے میرے بڑھاپے اور میری عمر کے ختم ہونے تک۔ اس میں یہ جامع اور معنی دعا ہے، شروع سے لے کر جب تک آنکھ بند نہیں ہوتی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کبھی کسی کا آپ کو محتاج نہیں فرمائے گا۔ میں پھر بات ریپیٹ کروں گا کہ ترجمے کو پیش نظر رکھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض گزار ہوئیے گا۔ آپ دیکھیں کہ اللہ رب العالمین آپ کی اولاد کو آپ کے لیے کتنا فرما بردار بناتا ہے، اور میں یہ بھی کہوں گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بن جائیں، آپ کی اولاد آپ کے سامنے انشاءاللہ سر نہیں اٹھائے گی۔ یہ ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھ لیں، کنسنٹریشن کے ساتھ، توجہ کے ساتھ۔ دوسرا، اللہ تعالیٰ کی 2 صفاتی نام ہے، باسط اور شکور۔ اچھا، باسط کہتے ہیں کشادگی پیدا کرنے والا، اور شکور کہتے ہیں صلہ دینے والا۔ کشادگی بھی وہی پیدا فرمائے گا، اور آپ نے اپنی اولاد کے ساتھ جو بھلائی کی اس کا صلہ کوئی دے نہ دے میرا رب آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو یا باسطو یا شکورو، یہ صبح و شام آپ 11 مرتبہ پڑھیں، اول آخر 3 بار درود شریف کے ساتھ۔ اور اگر وقت ہے تو میں آخر میں ایک چیز بتا دوں، ہم اکثر کہتے ہیں وسیم بھائی ربنا، اے ہمارے رب، عربی میں بنتا ہے ربنا۔ ٹھیک ہے، 4تھے پارے میں آ جائیے، یہ 4تھے پارے میں اگر آپ سورہ نساء کو دیکھیں، بلکہ سورہ آل عمران کو، اس میں خاص طور پر آیت نمبر 191 سے لے کر 193 تک، 194 تک 5 مرتبہ ربنا آیا ہے۔ اچھا، اب وقت نہیں ہے ورنہ میں دہراتا، 5 مرتبہ 191 سے لے کر 194 تک 5 مرتبہ ربنا ہے، اور اس کے بعد 195 میں ہے فاستجاب لہم ربہم، بندے پریشان کیوں ہوتا ہے، تیرے رب نے تیری دعا سن لی ہے۔ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی دعا کرو نا رب تعالیٰ سے، اس سے پہلے 5 مرتبہ یا ربنا کہہ دیں، اور اس کے بعد وظیفہ کریں یا دعا کریں، ہو نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ رد فرمائے۔ سبحان اللہ، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، آپ کو نظر بد سے بچائے، حاسدین کے حسد سے، شریروں کے شر سے محفوظ و مامون فرمائے۔ الہی آمین۔ اتماع سے دعا، بہت نوازش، بہت شکریہ۔ ایک وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ نعتیہ مقابلے کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔